अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जिस मौजू पर मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ वो सदर पाकिस्तान का ट्वीट है, जिसके ऊपर आप देख रहे हैं कि एक डिस्प्यूट क्रिएट हो गया है। एक आईनी बहरान मुल्क के अंदर पहले से था, लेकिन अब और शिद्दत अख्तियार कर गया। अब इसके अंदर ये समझने के लिए कि सदर ममलकत बुनियादी तौर पर जो ओहदा है उसकी सेंक्टिटी क्या है, उसकी अहमियत क्या है, और उनके मुंह से निकले हुए अल्फाज की क्या अहमियत है, और बाद में कि आइन का आर्टिकल 75 जो है वो क्या बताता है कि किस कानून को किस तरह से पास होना है, और उसमें सदर ममलकत का कितना अहम करदार है, रोल है, वो क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं, इस चीज़ का जायजा लेंगे। और मैं कोशिश करूंगा कि वो तमाम पहलू जो कोई और आपको इस मौजू के ऊपर नहीं समझा सका वो खोल के आपके सामने रखूं कि असल में पेचीदगी है क्या, मसला कहाँ पे है, और एम्बिग्विटी या बहाम कहाँ पैदा किया जा रहा है। तो सबसे पहले समझते हैं कि सदर ममलकत होता क्या है। सदर ममलकत बुनियादी तौर पर आईनी तौर पर रियासत का सरबराह होता है। वो सुप्रीम कमांडर होता है आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान का, और सदर को इम्यूनिटी हासिल होती है, यानी ये एक इसको ये वाहद ओहदा है जिसको इतनी ज्यादा इम्यूनिटी या इतनी ज्यादा एग्जम्पशन दी गई है कि उसके ऊपर ना तो कोई फौजदारी मुकदमा चल सकता है जिस दौरान वो सदर हो, ना ही कोई सिविल मुकदमा चल सकता है। लिहाजा यानी उसको बड़ा मुकद्दम रखा गया है बाकी तमाम अदारों के ऊपर, उसको एक अथॉरिटी हासिल है, और इसको एक तरह से समझा जाता है कि रियासत का सबसे मजबूत तरीन जो चीफ एग्जीक्यूटिव वज़ीर आज़म के बाद समझ लें, लेकिन आईनी तौर पर तमाम अदारों का जो हेड है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ही होता है। अब ऐसी सूरत हाल में जहां एक ओहदे की इतनी तकरीम है, इज्जत है, तो उसमें कोई भी शख्स बैठा हो, बात उस ओहदे की है जो कि प्रेसिडेंट का ओहदा है। तो ओहदा जो प्रेसिडेंट का है, वो जब भी कोई प्रेसिडेंट बनता है तो वो आईने पाकिस्तान के तहत उस ओहदे का हलफ लेता है। हलफ के अंदर वो सच बोलने का, अपने जाती मुफाद की जगह मुल्क के मुफाद को मुकद्दम रखने का भी हलफ उठाता है। लिहाजा ये नहीं सोचा जा सकता कि जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है वो झूठ बोल सकता है या कौम के साथ गलत बयानी कर सकता है या कोई ऐसा इकदाम कर सकता है जो मुल्क या रियासत के खिलाफ। लिहाजा जब ये हम सब सोच लेते हैं, समझ लेते हैं इस चीज को, तो फिर बात आती है सदर के उस ट्वीट की जो ट्वीट किया सदर साहब ने आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के हवाले से कि उनके ऊपर मैंने दस्तखत नहीं किए। अब ये समझने के लिए कि सदर के दस्तखत करने या ना करने से क्या फर्क पड़ता है, ये समझना जरूरी है कि आर्टिकल 75 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है आईने पाकिस्तान का, उसके अंदर लिखा क्या होगा। उसके अंदर बुनियादी तौर पर दो जो प्रोविजंस हैं 75(1) और 75(2) वो इससे मुतल्लिका है। 75(1) के अंदर ये लिखा हुआ है कि जब भी पार्लियामेंट को बिल पास करेगी, यानी पार्लियामेंट से मुराद ये है कि उसके दोनों अवान और उसके अंदर कौमी असम्बली और सेनेट है, वो दोनों बारी बारी बिल को पास करके जब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास दस्तखत के लिए भेजेंगे, और उनके दस्तखत करने के ऊपर ही वो कानून बनता है। पहली जो प्रोविजन है 75(1) उसमें लिखा हुआ है, ये शुरू होने से पहले कि वो दस्तखत करेंगे, ये लिखा हुआ है कि 10 दिनों के अंदर वो दस्तखत करेंगे। आप 10 दिनों के अंदर या दस्तखत करेंगे, फिर या का लफ्ज है कि या वो बिल को वापस भेजेंगे, नोटिंग दे के, अपना एतराज दे के कि उनको क्या एतराज है, उस एतराज के साथ वापस भेज देंगे पार्लियामेंट को वापस। और जब वापस जाएगा तो फिर वो दूसरी प्रोविजन शुरू होती है जिसके अंदर ये है कि अगर दोनों हाउस मुश्तरका तौर पर उस बिल को दोबारा पास कर देंगे उसी तरह या तरमीम के साथ, तो फिर सदर के पास 10 दिन होंगे दस्तखत करने के लिए। नहीं भी करेंगे तो समझा जाएगा कि सदर ने दस्तखत कर दिए। अब ये जो अल्फाज हैं कि समझा जाएगा दस्तखत कर दिए हैं, ये 75(1) के अंदर बिल्कुल भी नहीं लिखे गए। लिहाजा जो कानून बनाने वाले थे, जो पार्लियामेंट वाले थे, उनकी मंशा या मर्जी दूसरे जहां वो लिख रहे हैं कि 10 दिन के अंदर साइन नहीं करेंगे तो बिल बन जाएगा, अगर वो चाहते तो पहले हिस्से में भी लिख देते कि अगर पहले यानी 75(1) में भी लिख देते कि पहली दफा जब बिल पास करके भेजेगी पार्लियामेंट
اور صدر 10 دنوں کے اندر دستخط نہیں کرتے یا واپس نہیں کرتے تو پھر بھی وہ قانون بن جائے گا، یہ نہیں لکھا، جو کہ اگر ان کی یہی انٹینشن ہوتی، ارادہ یہی ہوتا تو وہ ضرور لکھ دیتے، اس میں ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھی قانون بنانے والوں کے، لیکن انہوں نے یہاں یہ الفاظ نہیں لکھے، دوسری جگہ پہ لکھے ہیں کہ جب دوسری دفعہ پاس ہوگا تو پھر صدر کے اس اختیار کو روک لیا گیا کہ وہ دوبارہ واپس نہیں بھیج سکتا۔ اب یہاں کیا ہوا، صدر صاحب نے کہا اللہ کو گواہ کر کے کہ میں نے دستخط نہیں کیے۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اللہ کو بھی گواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک صدر کے بارے میں ہم یہ نہیں سوچ سکتے یا ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے بارے میں کہ وہ قوم کے ساتھ کوئی غلط بیانی کریں گے یا غلط بیانی کر سکتے ہیں، انہوں نے اپنے عہدے کا حلف لیا ہوا ہے، لہٰذا اگر وہ اللہ کو نہ بھی گواہ کر کے کہتے تو ہمیں یہ مان لینا چاہیے کہ جو وہ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اگلی بات یہ کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے عملے سے کہا کہ آپ بل کو واپس بھیج دیں، یہاں کے اوپر انہوں نے ان کا کہہ دینا ہی کافی ہے، لیکن قانون کے اندر جو ایک نوٹنگ کا تذکرہ ہے کہ وہ اپنے اعتراض کو بھی مینشن کر دیتے اور لکھ کے وہ اعتراض کے ساتھ اپنے عملے کو دے کے ساتھ بھیجتے، اوپر کورنگ لیٹر کی طرح جیسے لگا کے وہ ماضی میں بھی بھیجتے رہیں، تو شاید اتنا بہام پیدا نہ ہوتا جتنا ہوئے، یا ان کے عملے کے پاس یہ آپشن نہ رہتا کہ وہ بل کو روکے رکھتے یا کوئی ایسی ایمبیگوٹی پیدا ہوتی۔ اس بہام کے باوجود بھی یہ نہیں سمجھا جا سکتا کسی طرح سے بھی کہ وہ بل جو ہے قانون بن گیا، کیونکہ پہلے ہاف کے اندر صرف 2 ہی آپشنز ہیں، یا تو اس کو دستخط کرنے ہیں یا واپس بھیجنا ہے، تیسری آپشن نہیں دی گئی۔ آئین بنانے والوں نے یہ نہیں لکھا کہ اگر وہ واپس نہیں بھیجیں گے تو وہ خود بخود قانون بن جائے گا۔ یہاں کے اوپر لگتا ہے کہ سمجھنے کے اندر جن لوگوں نے یہ ترجمہ کیا ہے کہیں نہ کہیں غلطی ہوئی ہے، لہٰذا صدر پاکستان کا یہ کہہ دینا کہ وہ اس بل کے ساتھ متفق نہیں تھے اور واپس بھیجنا چاہتے تھے، یہ بھی کافی ہے، اور اس کو اس وقت تک روک لینا چاہیے تھا جب تک کہ نئی اسمبلی آتی اور وہ اس کے اوپر اپنی اوپینین دیتی، اور اس کے بعد اگر وہ اسمبلی پاس کرتی تو یہ قانون بن جاتا۔ لہٰذا ابھی جو صورتحال ڈیولپ ہو گئی ہے اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ صدر صاحب کا عملہ جس کے بارے میں انہوں نے کہا اور اب چینج کرنے کے بارے میں بھی خط لکھ دیا کہ میرے عملے کو چینج کر دیا جائے، انہوں نے بھی آ کے صدر کی اس بات کی تردید نہیں کی کہ صدر صاحب کو غلط بات کر رہے ہیں یا ایسا نہیں تھا، بالکل بھی آ کے تردید ابھی تک انہوں نے نہیں کی ہے۔ لہٰذا جو وہ کہہ رہے ہیں اگر ان کی انٹینشن اس بل کو تسلیم کرنے کی نہیں تھی، اور جیسا کہ انہوں نے دستخط بھی نہیں کیے، اور جس طرح سے نگران وزیر قانون کے بھی بیان سے لگتا ہے کہ دستخط نہیں ہوئے ہیں، صرف یہ سمجھا گیا ہے ڈیم ٹو بی کہ کیونکہ 10 دن گزر گئے ہیں تو یہ قانون بن گیا ہے، حالانکہ یہ انٹرپریٹیشن وہ ان کو اختیار ہے، ہر بندے کو اپنی انٹرپریٹیشن کر سکتا ہے، اپنی تشریح کر سکتا ہے، لیکن میری دانست میں یہ غلط تشریح کی گئی ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، تھینک یو سو مچ، خدا حافظ۔